सर जी, ये जो अभी मुबैना तौर पे एक बयान सामने आया है, पहले हनीफ अब्बासी ने कहा कि इमरान खान का एडवांस फातिहा पढ़ लिया जाए, और फिर इख्तियार वली ने कहा है कि हम इमरान खान तुम्हें भी नहीं छोड़ेंगे, और सुहेल अफरीदी जो चर्च के सूटे लगा के आया तुम्हें भी नहीं छोड़ेंगे। ये छोड़े देने वाला कॉन्टेक्स्ट किस सेंस में आता है? एज ए लीगल ओपिनियन आपसे पूछ रहा हूँ। देखिए, बयान देने वालों की अपनी कोई हैसियत नहीं है। इख्तियार वली एक बेख्तियार शख्स है। उसने हल्के में जिस शख्स के ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ा, परवेज़ खटक, उसको उन्होंने वज़ीर बना दिया और ये कोऑर्डिनेटर है। 30 साल इसने नवाज़ शरीफ के, शहबाज शरीफ के इसने नारे लगाए। उन नारों का सिला इसको क्या दिया कि इसको परवेज़ खटक का, जिसके ख़िलाफ़ इसने इलेक्शन लड़ा, उसका PRO लगा दिया। हनीफ अब्बासी की अपनी क्या औकात है? आप कैमरा लेकर मेरे साथ आ जाएँ रावलपिंडी में, मुझे 100 आदमी इकट्ठे करके दिखाएँ जो ये कह दें कि हमने हनीफ अब्बासी को वोट दिया है। ये झूठे लोग हैं, जाली लोग हैं, मैंडेट छीन कर आए हैं। इनकी अपनी कोई हैसियत नहीं है, इनकी अपनी कोई अहमियत नहीं है। इस तरह के लोगों के बयान, इस तरह के लोगों के बयानात अपनी जो है इम्पोर्टेंस दिखाने के लिए दिए जाते हैं। इनकी कोई अहमियत नहीं है, ना हम इनको इस काबिल समझते हैं कि इनका जवाब दिया जाए। हाँ, जो आपका बात है कि इसके खिलाफ हमने कोई कार्रवाई क्यों नहीं की, या सर पहले मुझे लीगल पॉइंट ऑफ व्यू बताइएगा कि मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, ये किस कॉन्टेक्स्ट में एज ए कानूनी पॉइंट, किस पॉइंट की तरफ जाता है इशारा? ये देखिए, ये लीगल ज़बान में तो सीधी सीधी धमकी दी जाती है, लेकिन जिस किस प्लेटफॉर्म हद तक की धमकी होती है? कत्ल की ये धमकी किसी है? को जान से मारने की धमकी होती है, किसी को नुकसान पहुंचाने की धमकी होती है। लेकिन जिस प्लेटफार्म से उन्होंने ये बात की है वो एक सियासी जलसा था। मेरे ख्याल से इंतखाबी जलसों में जब इलेक्शन का माहौल हो, इस तरह के बयान दिए जाते हैं और इस तरह के बयानात का जवाब देती है आवाम। कल 23 फरवरी को जिस हरीपुर में उन्होंने ये धमकी लगाई है, गीदड़ बत्तियाँ लगाई हैं, मैं भी मौजूद हूँ, आप भी मौजूद हैं। इंशाल्लाह कल आपको 23 नवंबर को हरीपुर की आवाम इन धमकियों को उनको जवाब देगी। इमरान खान को उन्होंने पहले भी वोट दिया है, वो आगे भी वोट देंगे। धमकियां देने वालों की अपनी कोई हैसियत है ही नहीं है। हमारी इनके साथ लड़ाई नहीं है। जिनके साथ हमारी लड़ाई है, हम उनके ख़िलाफ़ अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं। ये बुनियादी तौर पर मोरे हैं, ये सहूलतकार हैं, ये इस्तेमाल हो रहे हैं, ये रोएंगे। एक वक्त आएगा जब यही जो सलूक ये आज उनके साथ मिलकर बाकी अपने मुखालफिन से कर रहे हैं, वो वक्त दूर नहीं है जब इनके साथ भी यही सलूक किया जाएगा। इनके बनाए हुए कानून इन पर इस्तेमाल किए जाएंगे, इनकी की हुई तरमीमें इनके ख़िलाफ़ जाएंगी। ये वक्त की लाठी है, ये वक्त गुजर जाता है, हमारा भी गुजर गया, इंशाल्लाह इनका भी। अच्छा, अगला सवाल ये है कि जो आप कह रहे हैं कि इनकी पब्लिक में कोई वैल्यू नहीं है, से नहीं है। रात को जो कैप्टन सफदर ने एक जलसा किया है, वो तो बहुत बड़ा जलसा किया उन्होंने, और वहाँ पे जो तकरीरें हुई हैं लोगों ने बड़ा जो है अप्रिशिएट किया गया है, और वहाँ पे जो आपकी हुकूमती कारकर्दगी गई है वहाँ पे उन्होंने खोला है, उसको बाकायदा तौर पे खोला। लोगों ने बड़ी, आप कहते हैं वहाँ पे तो लाखों के हवाले से अवाम आए, विजुअल्स आपके सामने पड़े हैं, उठा के देख सकते हैं। इतनी अवाम फिर कैसे आ गए उनके साथ? देखिए, कैप्टन सफदर साहब के बारे में क्या बात करें, दरवेश आदमी है, उसको खुद घर से निकाला हुआ है। जिस बंदे को खुद घर नहीं जाने दे रहे, वो क्या आवाम गठी करेगा? वो हवाई लगाता है, वो कहता है कभी मानसरा में हरीपुर एयरपोर्ट दूंगा, कभी हरीपुर में एयरपोर्ट दूंगा। उसकी इसी हरकतों की वजह से उसने नवाज़ शरीफ को मानसरा ले जाकर जलील किया, और नवाज़ शरीफ भी रसवा हुआ, कैप्टन सफदर भी रसवा हुआ। अब उस बेचारे की सियासी हैसियत ये है कि उसकी बीवी पंजाब की वज़ीर आला है, लेकिन उसके लिए पाबंदी है कि वो पंजाब में दाखिल नहीं हो सकता। वो बेवकूफ़ बना रहा है। ना हज़ारे के लोग पहले कैप्टन सफदर के कहने पे बेवकूफ़ बने, उन्होंने नवाज़ शरीफ को जो इबरतनाक शिकस्त दी है, इससे बड़ी शिकस्त कल हुकूमत को होगी, इससे बड़ी शिकस्त बाबर नवाज़ को होगी, इससे बड़ी शिकस्त पूरे टोले को होगी जो जाली ऐलानात कर रहे हैं, हवाई ऐलानात कर रहे हैं। नए ऐलानात की, नए इन जलसों की जो हुकूमत के बलबोते पे ऐलानात करके जमा की हुई, इनकी कोई अहमियत वैल्यू नहीं है। पब्लिक 8 फरवरी को भी इमरान खान के साथ थी, पब्लिक आज भी इमरान खान के साथ है। आज भी किसी हल्के में शफाफ गैर जानबदार इलेक्शन करवा कर देख लें। इनकी हैसियत ये है कि कौंसलर नहीं बना सकते अपना। जो लोग अपना कौंसलर नहीं बना सकते, उनको हुकूमतें दी हुई हैं। हुकूमतें देने वाले कौन हैं? आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। हमने हर माज पर उनके ख़िलाफ़ लड़ी है। हम कानून की हुक्मरानी चाहते हैं, हम रूल ऑफ लॉ चाहते हैं, हम आइन की बालादस्ती चाहते हैं, हम वोट को इज़्ज़त देना चाहते हैं। ये जंग हम लड़ेंगे, लड़ते रहेंगे। ना हम पहले बाज आए, ना आइंदा बाज आएंगे। इमरान खान के साथ थे, हैं, रहेंगे। इमरान खान जदोजहद वाला आदमी है, ना वो हिम्मत हारेगा ना हारेगा। जो मायूसी फैलाई जा रही है आइनी तरमीमें करके,
میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ آئینی ترمیمیں نہیں رہیں گی. ایوب خان نے بھی 62 کا آئین لایا تھا اپنے اقتدار کے لیے. نہ ایوب خان رہا نہ 1962 کا آئین رہا. جنرل ضیاء الحق نے بھی 8ویں ترمیم کی تھی اپنے اقتدار کو دوام دینے کے لیے. آج جنرل ضیاء الحق کا نام لینے والا بھی کوئی نہیں ہے, 8ویں ترمیم بھی کوئی نہیں ہے. مشرف نے بھی اپنے اقتدار کے لیے 17ویں ترمیم کی تھی. کیا آج کہیں مشرف کا نام لینے والا کوئی ہے جو 17ویں ترمیم کے بارے میں بات کرے؟ نہ 26ویں ترمیم رہے گی, نہ 27ویں ترمیم رہے گی, نہ حافظ صاحب رہے گا صرف ایک ہی نام, اس کا نام ہے عمران خان. اچھا یہ بتائیے گا کہ جیسے آپ نے ابھی کہا ہے کہ وہاں پہ یہ کیپٹن صفدر صاحب ہیں, ان کو لاہور جانے کے اوپر پابندی ہے, اور وہاں پہ وہ مانسیرا اور ہری پور لوگوں کو جو ہے آپ کہہ رہے ہیں بیوقوف بنا رہا ہے. تو رات کو جو جلسہ کیا اس میں تو انہوں نے ہور سنا سلیم ہو تو کتھا گئی ہیں. وہ کراچی سے ایک بندہ انہوں نے آرٹسٹ منگایا تھا, تو اس کو تو بڑا لوگوں نے پسند کیا ہے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ اب مسلم لیگ نون کے جلسے میں کبھی جو ہے چاہت فتح علی خان آ جاتے ہیں, کبھی جناب جو ہے ہور سنا سلیم ہو وہ آ جاتے ہیں, کبھی اللہ رکھا پیپسی آ جاتے ہیں. یہ جو کارکن ہیں ان کے کوئی ٹپیکل کارکن ہیں, انہی لوگوں کو سننے آتے ہیں؟ دیکھیے ان لوگوں کا مسلم لیگ نون کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. مجھے نواز شریف پر, اس کی جماعت پر ترس آتا ہے کہ وہ جماعت جس کو پاکستان کی عوام نے 2 تا اکثریت بھی دی تھی, وہ کس حیثیت میں 2 تا اکثریت ملی تھی یہ بھی ایک ڈیبیٹیبل کوشچن ہے, لیکن ان کو مینڈیٹ ملا, 2 مرتبہ 2 تا اکثریت ملی. اب ان کا عالم یہ ہے کہ وہ بیساکھیوں کے سارے جب اقتدار میں آئے 17 سیٹیں لے کر حکومت میں برجمان ہوئے, تو اب پاکستان میں کوئی ان کا نام لینے والا ہے نہیں ہے. اب اس طرح کے کنسرٹ کرائے جاتے ہیں مسلم لیگ نون کے نام پر, اس طرح کے جوکر بلائے جاتے ہیں, اس طرح کے کامیڈین بلائے جاتے ہیں. وہ ان کو سننے کے لیے, لوگ صرف کامیڈی سننے کے لیے آتے ہیں, لطف اندوز ہونے کے لیے آتے ہیں. اب کیپٹن صفدر اور نواز شریف کی تقریریں تو کسی نے نہیں سنی. اب سلیمی اور وہ جس کریکٹرز کا آپ نام لے رہے ہیں, چاہت فتح علی خان, اس طرح کے جوکروں کو لوگ انٹرٹین کے لیے آتے ہیں. مہنگائی بے روزگاری کی وجہ سے لوگ تنگ ہیں, تھوڑی دیر کے لیے اگر وہ آ کر کسی جلسے میں مسکرا جاتے ہیں تو میں کہتا ہوں ان کو مسکرانے دیں. اچھا سر یہ بتائیے گا, اس وقت رات جیسے وہ سلیمو آیا ہری پور جلسے کے اندر, اور اس نے وہ اپنا جو ان کا ایک مقامی زبان کے اندر انہوں نے جملے کہے, اس کے بعد لوگوں نے چاہت فتح علی خان کی تصویریں اور ساتھ نواز شریف کی تصویریں کہی ہیں کہ ان میں سے مقبول لیڈر کون ہے, تو لوگوں نے سب سے زیادہ جو ووٹ ہے وہ چاہت فتح علی خان کو دیے ہیں. تو نواز شریف کی کیا مطلب ہے کہ مقبولیت کم ہوگی ہے کیا؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو چاہت فتح علی خان کی مقبولیت ہے وہ نواز شریف سے 100 گنا زیادہ ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ چاہت فتح علی خان ایک ایسا کریکٹر ہے جو لوگوں کو تھوڑی دیر کے لیے ہنساتا ہے, انٹرٹین کرتا ہے, اس کے بعد رلاتا ہے. میاں صاحب کی حالت جو ہے وہ قابل ترس ہے. اچھا. میں نے 2 سالوں میں میاں صاحب کے منہ سے ماسک اترا وہ نہیں دیکھا. ان کی حالت یہ ہے کہ وہ 50-100 لوگوں میں ماسک اتار کر نہیں جا سکتے, وہ لوگوں کو فیس نہیں کر سکتے. لوگوں کو, جن لوگوں کے سامنے انہوں نے ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگایا تھا, وہ لوگ سوال پوچھتے ہیں کہ میاں صاحب ہم تو ووٹ کو عزت دینے کے لیے تیار ہیں, تو آپ ووٹ کو عزت کیوں دینا چاہ رہے ہیں؟ آپ ووٹ کو عزت دے کے ووٹ کو عزت کیوں دینا چاہ رہے ہیں؟ اس لیے اگر آپ موازنہ کرنا چاہ رہے ہیں چاہت فتح علی خان کو اور نواز شریف کا, میں سمجھتا ہوں کہ چاہت فتح علی خان میاں نواز شریف سے بڑا اداکار ہے. اور اگر نواز شریف دوبارہ اس الیکشن یہاں سے لڑتے تو کیا وہ جیت جاتے ہری پور سے؟ وہی نتیجہ ہوتا جو ان کے ساتھ لاہور میں یاسمین راشد نے کیا ہے, وہی نتیجہ ہوتا جو مانسیرا میں گستاخ علی خان نے کیا ہے. نواز شریف پاکستان کی عوام کا اعتماد کھو چکے ہیں, نہ پاکستان کی عوام ان کے ساتھ ہے, نہ پاکستان کے لوگ ان کے ساتھ ہیں. وہ یہ سمجھ گئے ہیں کہ اب میں سوائے بوٹ کے علاوہ میرے پاس کوئی آپشن نہیں ہے, اور وہ چمکا رہے ہیں اور زبردست طریقے سے چمکا رہے ہیں.